अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। हम शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना, अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह, आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह आले इमरान आयत नंबर 156। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या देखें ये अभी भी हम जंगे ओहद के बारे में आयत कंटिन्यू कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो। अब तो आपको पता चल गया होगा कि या अय्युहा का क्या मतलब है, यानी कि इसम इशारा। ए लोगो आमनु, जो ईमान लाए हो, ला ना तकूनु, हो जाना। अब ला का मतलब, हमने ला के बाद अगर ता आ जाए तो इसका मतलब होता है कि फॉरबिड किया जा रहा है, किसी काम से रोका जा रहा है। तो ला तकूनु, ना तुम हो जाना, और ये तकूनुना था तो नून गिर गया, लेकिन वाव के बाद अलिफ है तो ये प्लूरल फॉर्म में है कि ना तुम हो जाना ए ईमान वालों, का मानिंद अल्लज़ीना, उन लोगों के, कफरू, जो काफिर हुए, वक़ालू, और उन्होंने कहा, ली इख्वानिहिम। अच्छा देखिए, क़ालू के बाद अगर ली आए तो उसका मतलब हम लिए के बजाय हम करते हैं से। तो उन्होंने कहा ली इख्वानिहिम, अपने भाइयों से, इज़ा, जिस वक्त, द्वाराबा रूट लेटर्स, और इसका मतलब होता है कि ज़रब लगाना, लेकिन जब उसके बाद आ जाए द्वाराबू फिल अर्दी, के ज़रब लगाना ज़मीन में, तो इसका मतलब होता है कि जब तुम चलो फिरो या जिहाद को निकलें ज़मीन में, आओ या कानू हुए गुज़न, गज़ा इसमें रूट लेटर्स हैं, और इसमें गज़वा भी इसी से मुराद है। और गज़वा उस जंग को कहते हैं जिसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की, उसको गज़वा कहते हैं, जिस जंग में। लव का लव, अगर कानू होते, इंद, नज़दीक, ना हमारे, या पास हमारे, माँ तू मरते, व माँ, और ना ही कोतेलू, कत्ल किए जाते। ये भी फेल मजहूल। अब आपको फेल मजहूल का भी पता चल गया होगा, जिसमें फाइल का पता नहीं होता, कि कत्ल किए जाते। ली, ताके, या जाला, बना दे, अल्लाह, अल्लाह, या कर दे अल्लाह, अल्लाह, ज़ालिका, ये, हसरतन, पछतावा, हसरत हम उर्दू में भी कहते हैं, फी, में, कुलूबी, दिलों के, हिम, उनके। हिम जो है ये प्रोनाउन है। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, युहयी, जिंदगी देता है, वयुमीत, और वो मौत देता है या मारता है। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, बीमा, उस चीज को के, तामलूना, तुम करते हो, बसीर, खूब देखने वाला है। इसमें तफ्तील, यानी कि इसमें अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालो, तुम कुफ़ार की तरह ना हो जाना। यहाँ पर कुफ़ार किसको कहा गया है? मुनाफिकीन को, यानी कि जो मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई के साथ निकल गए थे, और उनकी वजह से जो उनके बारे में है, तो उन कहा जा रहा है कि उनके मानिद ना हो जाना। और जो जिन्होंने कहा अपने भाइयों से, अब यहाँ पर इख्वानी, इख्वान जो है जमा है, भाइयों के लिए आता है। तो यानी कि ना तुम अपने, उन्होंने कहने लगे अपने भाइयों को कि जब तुम जमीन में चले और सफर के लिए निकले या जंग के लिए निकले, और जब तुम लड़ने वाले थे, तो अगर तुम ना जाते जंग में तो हमारे पास रहते, तो ना वो मरते और ना ही वो कत्ल किए जाते। तो ताकि इन बातों से मकसूद ये कि अल्लाह ताला ने उनके दिलों में अफसोस पैदा कर दे। वल्लाह, और अल्लाह ताला जिंदगी देता है और अल्लाह ही मौत देता है, और अल्लाह ताला खूब जानता है उनको जो वो अमल करते हैं। अल्लाह ताला उनको खूब देखने वाला है।
اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ جنگی کہ جو مطلب کہ تقدیر پر ایمان لانا کیوں ضروری ہے، کیونکہ تقدیر ہمارے ایمان کا حصہ ہے. جیسے 6 بلیوز ہیں مومن کے، تو اس میں سے جیسے اللہ پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، اور 6 جو بلیو ہے وہ ہے تقدیر پر ایمان، جو قدر جس کو کہا جاتا ہے. تو یہ اس کے مومن کا اس کے اوپر بھی بن دیکھے ایمان ہونا ضروری ہے. 6 اس کا بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہ تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ہو کر رہنا ہے، اسی کو قدر کہا جاتا ہے. تو یہ ایمان کا ایک حصہ ہے کہ فیصلے کا. تو یہ جو منافقین تھے، جب یہ اپنے بھائی بندوں سے ملتے اور ان کے ساتھ حسرت بھرے انداز میں تعزیت کرتے جب جنگ ختم ہو گئی، اور جب ان کو پتا چلتا کہ ان کا فلانا صحابی بھی شہید ہو گیا، ان کا ساتھی، ان کے اپنے بایولوجیکل بھائی، اور بھائیوں کو کیوں کہا کہ بایولوجیکل بھائی بھی ہو سکتے ہیں، اور ان کے جو ہے دوسرے ہم ان کے سیم مائنڈ کے لوگ جو تھے، جو 300 لوگ نکلے تھے، تو اسی لیے بھی ان کو بھائی بند کہا گیا. جو ایک ساتھ رہتے ہیں وہ بھی بھائی بند ہوتے ہیں، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے بھائیوں کا کہہ کے ان کو پکارا ہے. تو تعزیت کے انداز میں ان کو کہتے کہ ہائے افسوس، اس طرح بات کرتے کہ ہم نے تو منع کیا تھا کہ نہ تم جنگ میں جاؤ، ہم تو اچھا وہ ہم واپس آ گئے، نہ تم جنگ میں جاتے اور نہ تمہیں موت آتی، نہ تم خود مرتے نہ تم مارے جاتے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس منفی ایٹیٹیوڈ کو یا نیگیٹو سوچ کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے حسرت بنا دیا اور فرمایا تو اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں ہے زندگی اور اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے موت. وہ جس کو چاہتا ہے زندہ رکھتا ہے اور جس کو چاہتا ہے موت دیتا ہے. اور یہ سب کو پتہ ہے کہ جیسے بچہ 120 ڈیز میں جب روح آ کر پھونکی جاتی ہے، جب ماں کے پیٹ میں بچے کو اندر، تو اس میں اس کا لکھ دیا جاتا ہے کہ اس نے کتنا عرصہ زندہ رہنا ہے، کتنی اس کو عمر ملنی ہے اور کس وقت اس کی موت کا وقت لکھا ہوا ہے. اور پیچھے بھی پڑھ کر آئے کہ اللہ تعالیٰ نے جب موت کا وقت لکھا ہوا ہے کہ تو وہ موت کی جگہ اور موت کے وقت پہ وہ خود بخود انسان وہاں پہنچ جاتا ہے. تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اگر ایسا نہ ہوتا تو میں نہ مرتا. ٹھیک ہے. تو یہ شیطان ہے جو ہم اس طرح کی نیگیٹو سوچ انسان کے دل میں ڈالتا ہے. اور اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کاش نہ کہو. اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ نہیں ہے کہ یہ کہے کہ کاش ایسا ہو، کیونکہ کاش کہنے سے یا اگر کہنے سے شیطان کے دروازے کھل جاتے ہیں. اور یہ اس طرح کی ہم نے اپنے آپ کو لیے دیکھنا ہے کہ ہم اپنے دلوں میں ہم اپنی گفتگو کیسے کرتے ہیں. اس سے ہمارے لیے کیا لیسن ہے شاید سے کہ ہم اپنی گفتگو دیکھیں کہ ہم اس طرح باتیں کرتے ہیں. کیا ہم خوشی ہو یا غم ہو یا کوئی بھی غصے کی حالت میں ہو، ایموشنل اسٹیٹ میں ہو، تو اس وقت انسان کی اصلیت پتہ چل جاتی ہے. رائٹ. تو اس وقت اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اس وقت انسان حسرت بھری باتوں نہیں کرنی چاہیے. یہ کفر کی مشابہت ہے. اور اعمال کا جو ہمارے اعمال جو ہیں یہ ہمارے عقائد کے اوپر بیس کرتے ہیں. اسی لیے فرمایا کہ ان کے مشابہ نہ ہو جاؤ. کفار کے مشابہ، منافق کے مشابہ، یہ منافقت کی روش ہے، نیگیٹو ایٹیٹیوڈ. کیونکہ مومن جو ہے بہت آپٹمسٹک ہوتا ہے، اور یہ جو نیگیٹیوٹی ہوتی ہے یہ انسان کو بہت دور لے جاتی ہے. اور نیگیٹیوٹی کی وجہ سے انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے اور پھر اس کے دل میں حسرتیں ہی پیدا ہو جاتی ہیں. تو اللہ کا تقدیر پر ایمان لا کر اللہ کے فیصلے کو ایکسیپٹ کر لینا یہی ایمان کا حصہ ہے، اور اسی بات پہ رہنا مسٹ ہے ایک مومن کے لیے. اگر پھر بھی اگر اپنے اسباب استعمال کر سکتے ہیں، اس سے یہ مطلب نہیں کہ ہم اپنے مینز کو یوز نہیں کر سکتے. فیصلہ کرنے کے لیے مینز کو یوز کیا جا سکتے ہیں، اسٹیپ لیے جا سکتے ہیں، بٹ جو فیصلہ پھر ہوتا ہے اللہ کی رضا میں راضی ہو جانا چاہیے. اور یہی ہمیں یہ اللہ کی ہر کام اللہ کے اذن سے ہوتا ہے اور ہر کام میں اللہ کی حکمت ہوتی ہے. تو یہی بات اس سے ہم نے آج ہمارے لیے یہ لیسن تھا جو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تعملون بصیر، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے خوب دیکھ رہا ہے. اسی بات پر دیکھیں خالد بن ولید ہمارے ہسٹری میں بہت بڑے فگر ہے، رائٹ، جنہوں نے بہت جنگیں لڑی. ان کے جسم میں کوئی ایک حصہ ایسا نہیں تھا جس پر کوئی تیر کا یا تلوار کا نشان نہ ہو. لیکن ان کے جب ان کے مرنے کے وقت ان کے الفاظ آتے ہیں
کہ میرا جسم کا کوئی ایک حصہ ایسا نہیں ہے جس پہ تیر کے یا تلوار کے نشان نہ ہو، لیکن پھر بھی دیکھیں مجھے موت آئی تو میرے اونٹ کی طرح مجھے اپنے گھر پہ اپنے بستر پر موت آئی. تو یہ ہے اللہ کی رضا. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں وہ بھی دے رہے تسلی بھی. آیت نمبر 156 اور لئن اگر قتل تم مارے جاؤ تم فی میں سبیلی راستے کے اللہ کے او یا مت تم. دیکھیں یہاں پر بھی ایک بات ہم نے پیچھے بھی بتائی تھی کہ یہاں پر اللہ جو ہے اسم اس کے نیچے کسرہ کیوں آیا ہے؟ بیکاز آف فی. او اس کو حرف جر کہتے ہیں. او یا مت تم، یہ میم موت اور تم، یعنی کہ موت اور تم جو ہے پروناؤن وہ ساتھ ٹوگیدر دے مرج ٹوگیدر. تو یہاں پر جو ہے دونوں تا مل گئی تو یہاں پر مرج ہوگی، جس کی وجہ سے یہاں پر تشدید آ گئی ہے. او مت تم یا تم مر جاؤ، لا البتہ مغفراتن البتہ بخشش ہے. اب دیکھیں بہت سے لوگ ہیں جب وہ قرآن پڑھتے ہیں تو اس لا کو لا کر کے پڑھ لیتے ہیں. اگر یہ بہت ضروری بات ہے ٹو بی نوٹڈ کہ اگر اس کو لام کے ساتھ بہت لمبا کر کے پڑھ لیں گے لا مغفر، تو اس کا مطلب ٹوٹلی اپوزٹ ہو جائے گا. اس کا مطلب ہو جائے گا کہ نہیں ہے مغفرت. تو یہاں پر لا کر کے پڑھنا ہے بس، لمغفرات، البتہ بخشش ہے، من اللہ اللہ کی طرف سے. یہاں پر بھی یہ حرف جر ہے تو اس نے یہاں پر اللہ کے نیچے کسرہ دے دیا. یہ گرامر کے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں. وَرَحْمَةٌ اور رحمت خیرٌ بہتر ہے، مما اس سے جو یجمعون وہ جمع کرتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر مارے جاؤ تم اللہ کے راستے میں یا تم مر جاؤ تو اس کے لیے بہت بڑی بخشش ہے اللہ کی طرف سے اور رحمت ہے، اور جو کہ بہت بہتر ہے اس سے جو وہ جمع کرتے ہیں. اس میں بہت بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے راستے میں لڑتے ہیں، اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں اور وہ مر جاتے ہیں. اس میں دیکھیں تو جنگ کرنے میں جو جاتے ہیں اور شہادت کا رتبہ پاتے ہیں وہ مر جاتے ہیں، شہادت کا رتبہ پاتے ہیں. دوسرے وہ شہادت کا رتبہ یعنی کہ وہ لوگ جو اللہ کی وہ طالب علم جو دین کا علم حاصل کرنے کی طلب میں نکلے اور مر جائے، اس کے لیے شہادت کا رتبہ آتا ہے، وہ بھی اللہ کے راستے میں ہے. اور تیسرا جو ہے یہاں پر جو کوئی حج پہ گیا، اور کیونکہ حج اللہ تعالیٰ کے لیے خاطر ہوتا ہے، اور اس کے راستے میں کوئی مر جائے تو وہ بھی فی سبیل اللہ ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تو اگر ایسی موت جس کو آتی ہے یا کوئی تمہیں مار دے یا خود مر جاؤ تو پھر اس کے لیے بخشش ہے. اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش ہو اور تو اس سے بڑی کوئی رحمت ہو سکتی ہے، اور یہی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور یہی ہر اس چیز سے بہتر ہے جو وہ مال متاع جمع کرتے ہیں. تو اس میں بہت بڑی خوشخبری دے دی گئی ہے. اور لئن البت اگر، یہاں پہ بھی دیکھیں لئن اگر آ گیا کہ اور اگر مت تم مر جاؤ تم، او یا قتل تم مارے جاؤ تم. لیکن یہاں پہ فعل مجہول اب تو آپ سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا، رائٹ؟ اور اگر تم مر جاؤ اور یا مارے جاؤ، لا البتہ الی اللہ الی طرف اللہ اللہ کے تحشرون ہا شین را روٹ لیٹرز اکٹھے کیے جاؤ گے، اور تا جو ہے یہ مضارع کی ہے یعنی کہ تم سیکنڈ پرسن، اور یہ جو ہے سارا مطلب پلورل فارم میں آ رہے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس آیت میں کہ اور اگر تم مر جاؤ یا مارے جاؤ تو البتہ اللہ ہی کی طرف تم سب کو اکٹھے کیے جاؤ گے. اچھا یہاں پہ بھی ایک اور بات نوٹ ڈاؤن کر لیں کہ یہ وہی لا ہے، اگر اس کو بھی کسی نے لا الف پڑھ لیا تو وہ بھی بالکل ٹوٹلی اپوزٹ ہو جائے گا. اس میں مطلب ہو جائے گا ٹوٹلی اپوزٹ میننگز کہ تم نہیں جمع کیے جاؤ گے اللہ کی طرف. تو جب تجوید کے رولنگز میں یہ بہت بڑی مسٹیک ہو جائے گی. تو ان چیزوں کو جب قرآن پڑھیں تو بہت غور و فکر کر کے اور صحیح الفاظ کا استعمال نکالنا چاہیے اپنے منہ سے، تاکہ ہم جو ہے اس کا غلط مطلب نہ نکالیں.
لا इलल्लाहि, तो अलबत्ता अल्लाह ही की तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। इसीलिए देखिए जो हम मतलब और भी सूरतों में आता है कि हम सब ने अल्लाह की तरफ, सब अल्लाह ताला सबको इकट्ठा कर लेगा क़यामत के दिन। आयत नंबर 159, फापस बीमा साथ उस रहमतिन रहमत के, मीनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, लिनता नरम हो तुम। ये लिन जो होता है ना, ये लिन का मतलब होता है बहुत नरम, जिसमें लिनता बहुत नरम हो। और जता जो है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है, यानी कि सेकंड पर्सन के लिए कि तुम किसको कहा गया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि ये अल्लाह की, बस अल्लाह की रहमत है की वजह से आप बहुत नरम है, लहुम उनके लिए, ला लिए हम उनके लिए, यानी कि यहाँ पर सहाबा इकराम की बात हो रही है जंगी उहद में, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की थी, और उनके लिए बात, उनको लेकिन टुगेदर भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पे खसूसियात बयान की जा रही है, उनका जो है मतलब उसवा हसना की बात की जा रही है कि ये अल्लाह ताला की रहमत है। ये अल्लाह ताला, क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने रहमतुल आलमीन बना के भेजा है, इसीलिए ये अल्लाह ताला की रहमत से आप उनके लिए बहुत नरम है। वलव और लव अगर कुंता होते आप, फजन फजन सख्त खो, गलीजल कल्बी सख्त दिल, लम फद्दू तो अलबत्ता आप जरूर फफाद, तो अलबत्ता भाग जाते, बिखर जाते, अलग हो जाते, मिन से, हाउली इर्द गिर्द से, का आपके माहौल, जो हम कहते हैं ना इर्द गिर्द का माहौल, ये वही वर्ड है, हा वाव लाम रूट लेटर्स हैं, तो ये उसी की बात है। फाफू, बस माफ कर दो, अनहुम उनसे, वस्तगफिर और बख्शिश तलब करो, लहुम उनके लिए, वशाविर और मशवरा करो, हम उनसे, फिल अमरी काम में। फापस इजा जब अजमता, आइन अजामीम, अजमता कहते हैं पक्का इरादा करना, कसद करना, बस जब आप कसद करें, फतवक्कल तो बस भरोसा करो, तवक्कुल करो, अल्लाही अल्लाह पर, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, युहिब्बु पसंद करता है, दोस्त रखता है, मोहब्बत करता है, मुतवक्किलीन तवक्कुल करने वालों को। अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ये उसकी रहमत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अल्लाह ताला ने बहुत नरम खू बनाया है लोगों के लिए। और अगर आप सख्त दिल होते, सख्त खू होते, फजन कहते हैं बहुत तंग, सख्त बात करने वाले, और जो है गलीजल कल्बी बहुत सख्त दिल, हार्ट हार्टेड जिसको कहा जाता है, तो जरूर आपके पास से लोग छट जाते, आपके इर्द गिर्द से लोग हट जाते, कोई आपकी बात ना सुनता, तो बस आप उनको माफ कर दें जिन्होंने आपकी नाफरमानी की और वो दर्रा छोड़ा, जिसकी वजह से इतने जंगी ओहद में जिनकी वजह से उनकी नाफरमानी की वजह से इतना नुकसान उठाना पड़ा, तो आप इन्हें माफ कर दें और इनके लिए बख्शिश तलब करें अल्लाह ताला के पास से, और उनसे मशवरा करें हर काम में। बस जब आप, और तीसरी बात कि जब आप पक्का इरादा कर लें, कसद कर लें किसी काम का, तो बस फिर आप अल्लाह ही की ज़ात पे भरोसा करें। और अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला भरोसा करने वालों को, तवक्कुल करने वालों को बहुत पसंद करता है, मोहब्बत रखता है, अल्लाह ताला के महबूब बंदे होते हैं। यहाँ पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी ज्यादा जबरदस्त कैरेक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं, और यही खसूसियात जो है तौरात में भी आती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, और फिर सूरतुल कलम में भी आता है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप बेहतरीन इखलाक वाले हैं। और उसमें हमने एक और सूरा में पढ़ा कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो तौरात में बताया गया कि आप बद इखलाक ना होंगे, जो आखिरी नबी आएगा, और वो जो नबी आने वाला है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताई थी कि वो बद इखलाक ना होंगे, सख्त दिल ना होंगे, ना शोर मचाने वाले होंगे, तो और ना बुराई का बदला बुराई का बदला भलाई से देने वाले होंगे, बल्कि दरगुजर करने वाले होंगे। ये इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं बताई गई थी तौरात में।
تو یہاں پر جو ہے ایک اور سورۃ القلم میں بتا دیا کہ آپ بہترین اخلاق والے ہیں. ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں کی خاطر مدارت کرنے کا، مجھے حکم دیا گیا ہے لوگوں کی خاطر مدارت کرنے کا، اسی طرح جیسے مجھے فرائض کی ادائیگی کا حکم دیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث میں کہ نجات پا گیا وہ شخص جو غصے کی حالت میں چپ رہا. اور ہم نے ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے کہ ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے رول ماڈل ہیں، اور ان باتوں کو سمجھ کے کہ ہمارے لیے کیا بات ہے کہ ہم نے بھی اپنے اندر نرمی لانی ہے. جب بات کرنی ہے تو اس میں نرمی ہو. ہارٹڈ لوگوں کی کوئی بات نہیں سننا پسند کرتا، تو اپنے دل میں دل بھی نرم ہونا چاہیے، دوسروں کے لیے اس میں ہمدردی کے جذبات ہوں، نرم دل ہوں. اور جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے کہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دیں، اور اگر کوئی ہم سے زیادتی کرے تو ہم اس سے درگزر کریں، اور اگر کوئی غصے کی حالت میں ہم سے بات کرے تو اپنے غصے کو بھی کنٹرول کرنا سکھایا گیا، اور دوسرا کوئی غصے سے بات کرے تو خاموشی سے اس وقت خاموش ہو کے بات کر لے، پھر بعد میں اس کو بتائیں. تو ہم نے مطلب کہ اسی لیے فرمایا کہ نجات پا گیا وہ شخص جو غصے میں خاموش رہا. اور یہی خصوصیات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سورہ توبہ کی آخری آیات جو ہیں، جس میں فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ من عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، کہ اتنی خوبصورت وہ آیت ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ تمہیں میں سے رسول بھیجا ہے جو اتنا زیادہ حریص ہے اپنے لوگوں کے لیے، اپنے اللہ کے بندوں کے لیے. کیونکہ حریص کیوں کہا گیا؟ کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے چاہتے تھے، صرف مسلمانوں کے لیے، مومنین کے لیے نہیں، بلکہ تمام انسانوں کے لیے ان کو بنا کے بھیجا گیا رحمت للعالمین. تو حریص تھے کہ ہر بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ جائے اور جو ہے دوزخ کے عذاب سے بچ جائے، اور ہر بندہ جو ہے اللہ کی میری بات مانتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اطاعت کرے اور جنت اس کا ٹھکانہ ہو. لین کا مطلب جو ہوتا ہے، جو یہاں پہ فرمایا نا لین کہ آپ بہت نرم دل کے، اس کا مطلب ہے بہت عاجز اور بہت سہل اور بہت جو ایزی گوئنگ جو ہوتی ہے وہ. اور دیکھیں ایزی گوئنگ لوگ ہر کوئی پسند کرتے ہیں، ایون آپ جاب پہ بھی جاتے ہیں، نو میٹر واٹ، کہ اگر آپ کا باس، آپ کا جو ہے ڈائریکٹر، یا آپ کا کوئی بہت زیادہ ہائی لیول کا بندہ اگر ایزیلی اپروچیبل ہوتا ہے تو لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، اس سے ہر دل عزیز ہوتا ہے. تو یہ کریکٹرسٹکس ہمارے اندر ہوں گی. ہم یہی تو دیکھیں ہمیں جو بتایا کہ ہر مسلمان اسلام کا ایمبیسڈر ہے، پر افسوس کہ یہ باتیں ہم لوگوں کے اندر، اگر ہم سیرہ پڑھیں گے تو ہمارے اندر یہ باتیں آئیں گی نا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کی توفیق دے، تاکہ ہمارے اندر یہ کریکٹرسٹکس آئیں، تاکہ ہمیں دیکھ کے ہماری بچوں میں بھی یہ کریکٹرسٹکس آئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اور حدیث میں کہ 3 لوگ جنتی ہیں، اور وہ کون ہے؟ نمبر 1 جو مہربان ہے، نمبر جو رفیق القلب ہے، نرم دل ہے، اور نمبر 3 جو ہر رشتہ دار اور مسلمان کے لیے بہت ہمدردی کے جذبات رکھتے ہیں. ہر رشتہ دار مسلمان اور دوسرے کے لیے بھی ہمدردی کے جذبات رکھتے ہیں. دیکھیں اگر ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو پکڑ کے مسلمان نہیں کیا تھا، اسلام کیسے پھیلا تھا؟ آپ کے اخلاق سے. آپ کا اخلاق اتنا زبردست تھا کہ جو ایک دفعہ آپ سے مل لیتا تھا وہ اسلام میں داخل ہو جاتا تھا. تو آج اگر ہم اپنے آپ کو ایمبیسڈرز ہیں، ہم سب ایمبیسڈرز ہیں اسلام کے، اگر ہم میں یہ کریکٹرسٹکس ہوں گی تو آج مسلمانوں کو دیکھ کے لوگ اسلام سے دور ہو جاتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے. تو آج ہم نے اپنے کریکٹرسٹکس کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے لیے رول ماڈل ہیں ان کے مطابق ہم نے لانی اپنے اندر کریکٹرسٹکس، تاکہ لوگ اسلام کو کنسیپشنز جو ہیں اسلام کے بارے میں وہ سارے ختم ہوں، اور لوگ دیکھیں کہ مسلمان ہوتا کیا ہے، اسلام کیا میسج دیتا ہے. یہ یہاں پر بنیادی سبق بتا دیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو
रहमतुल लिल आलमीन बनाए गए। और फिर फरमाया इसके ऑपोजिट कि अगर आप सख्त दिल होते और अगर आपका बड़े हार्ट हार्टेड होते, रूखे मिजाज के होते, सीधे मुंह बात ना करते, तकब्बुर होता, बद मिजाजी होती, तो क्या आपसे कोई आपसे बात ना करता। फरमाया इसी तरह देखिए, अकरब बिन हासिब जो था, उसने वो एक दफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में आए तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन और हुसैन को प्यार से चूमा। तो उस शख्स ने कहा कि आपने बच्चों को चूम लिया। तो मैंने तो अपने 10 बच्चों में से आज तक किसी को नहीं चूमा। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अल्लाह ने तुम्हारे दिल से प्यार और मोहब्बत को छीन लिया है तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो ये इसमें हमारे लिए क्या टेक होम मैसेज क्या है कि हमारी खैर और आफियत किस चीज में है कि अगर हम अपनी जबान को छोटी कर लें और अपने दिल को बड़ा कर लें। जबान को छोटा कर लें और दिल को बड़ा कर लें, तो हमारे अंदर भी हमारी हार्ट हार्टेडनेस जो है ये खत्म हो जाएगी, हमारे अंदर भी नरमी पैदा हो जाएगी। अल्लाह ताला तो खुद रहीम है और शफीक हैं, वदूद हैं। तो ये अल्लाह ताला ने हमारे लिए हमारे अपने अपने बंदों में भी ये कैरेक्टरिस्टिक्स रखी हैं, लेकिन अफसोस कि हम उनको भूल जाते हैं, हम उनको पसे पुश डाल देते हैं। हम हार्ट हार्टेड होना अपना जो समझते हैं कि नहीं, तकब्बुर में आ जाते हैं कि लोग हमें जो है ना हमारे हमारे स्टेटस से मुतासिर हो जाएं। ऐसा नहीं होता, बल्कि ऑपोजिट ये होता है कि लोग ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते। अब फिर फरमाया कि जो है आप उनके लिए बख्शिश तलब करें और उनसे उनको माफ कर दें और अल्लाह ताला से उनके लिए बख्शिश तलब करें कि उनसे मिस्टेक हो गई कि उन्होंने आपकी बात जो है उसकी उसकी फर्माबरदारी आपकी नहीं की। तो अब आप उनके लिए अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करें और उनके लिए मुशावरत में उनको शामिल रखें, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा तो कोई अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा किसी को मशवरा मतलब कि ऐसा नहीं पाया कि जो सबसे ज्यादा मशवरा करने हो। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा मशवरा करने वाले थे अपने सहाबा के साथ। और हमने जंग उहद में भी देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया कि भी हमें मदीना के अंदर रह के जंग करनी चाहिए, हम मदीना के बाहर रह के जंग करनी चाहिए। तो ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है अल्लाह ताला, हालांकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो सारी बात अल्लाह ताला वही के जरिए बताते थे, लेकिन फिर भी मशवरा करने से जो है उसमें मतलब कि बहुत ज्यादा इसमें क्योंकि इस्लाम में डिक्टेटरशिप नहीं है, मशवरा करने की बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस है इस्लाम। ठीक है, बहुत से जब मशवरे का एक फायदा ये होता है कि जब बहुत से डिफरेंट दिमाग मिलते हैं तो वो डिफरेंट पहलू से डिफरेंट एंगल से हर कोई देखता है, और उसमें ये फायदा होता है कि हर एक का एंगल पता चलता है, और फिर जब इंसान मल्टी डायमेंशनल किसी चीज को देखता है तो बेहतर फैसला कर पाता है। नंबर 2 कि मशवरा करने से दूसरों के इंटरेस्ट शामिल रहते हैं, दूसरे लोग पार्टिसिपेशन करते हैं और फिर उनके अपने इंटरेस्ट होते हैं कि हमारी बात मानी गई है, उनकी इम्पोर्टेंस, वो अपने आप को इम्पोर्टेंट फील करते हैं। और फिर तीसरी बात कि जो मशवरा देने वाला जो होता है वो मशवरा एक अमानत होती है उसके लिए, तो वो फिर खयानत नहीं करता उसमें। और नंबर 4 कि मशवरा किससे करना चाहिए? मशवरा उससे करना चाहिए जो बहुत समझदार हो, मशवरा देने के काबिल हो और फिर उसका मशवरा माना भी जाए। और फिर मशवरा लेने से मशवरा देने वाले की जिम्मेदारी भी आ जाती है, इसीलिए मशवरे की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। पूरी सूरह है सूरत शुरा जो कुरान में आ गई। और फिर फरमाया कि जब आप मशवरा कर लो तो फिर फाइजा आजम, तो फिर जब आप कसरत कर लें, यानी कि मशवरा आपने कर लिया, फिर आपने एक फाइनल अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया किसी चीज का, तो फिर आप अल्लाह ताला की जात पे भरोसा करें। ये इतनी खूबसूरत हमें जो है ना हर चीज स्टेप बाय स्टेप सिखाई जा रही है। ये तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, लेकिन हमारे लिए क्या मैसेज है इनसे कि जो उनको सिखाया गया तो हमने भी उसी तरह करना। अल्लाह ताला अपने बंदों को भी यही बताते हैं कि हम लोगों ने भी यही करना है कि जब आप किसी चीज मशवरा लें, फिर जब मशवरा करने के बाद जब अज़म कर लें किसी चीज का, तो फिर उसके ऊपर अल्लाह ताला की जात पे भरोसा करते हुए भरोसा करें।
इन अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला की जात पर जो भरोसा करते हैं अल्लाह ताला उनको खूब पसंद करता है, मोहब्बत रखता है। क्योंकि अगर उसमें फिर कोई अगर रिस्क कम होते हैं अगर, लेकिन अगर कोई उसके बावजूद भी कोई मिसहैप हो जाए तो उसमें फिर अल्लाह की रजा होती है, फिर उसके ऊपर राजी होना चाहिए कि अगर इसमें मैंने जो इस काम किया मशवरा लेने के बाद अल्लाह के भरोसे के बाद भी अगर उसमें मिसहैप हुई है तो फिर इसमें कोई अल्लाह ताला की डेफिनेटली इसमें रहमत है, इसमें अल्लाह ताला की कोई हिकमत है और उस पर फिर राजी हो जाना चाहिए। इस्तकामत बहुत जरूरी है। इन अगर यंस आय नंबर 160, इन अगर यंसुरकुम, देखिए यहाँ अगर मदद करे कुम तुम्हारी, अल्लाह अल्लाह, देखिए यहाँ पे भी अब अल्लाह के ऊपर दम्मा आ रहा है, तो हम पहले भी बता चुके हैं, तो इसका मतलब होता है कि अल्लाह इज द फाइल, अल्लाह इज द डूअर, कि अगर मदद करे तुम्हारी अल्लाह अल्लाह, और फला पस ना गालिबा गालिब, पर फिर नहीं कोई गालिब आएगा, लकुम वास्ते तुम्हारे, व इन, और अगर यखजुल लाम रूट लेटर्स हैं, खजल का मतलब होता है कि मदद को छोड़ दें, कि अल्लाह ताला अगर तुम्हारी मदद करे तो फिर बस कोई तुम पर गलबा नहीं पा सकता। लेकिन अगर यखजुल, अगर अल्लाह ताला मदद को रोक दे या छोड़ दे कुम तुमसे, फा पस मन कौन है, मन लजी कौन है वो जो यंसुर मदद करे तुम तुम्हारी, मिन बादी ही बाद इसके, व अल्लाही, और अल्लाह ही पर फल यतवक्कलिल मुमिनून, बस चाहिए कि तवक्कुल करे ईमान वाले। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा तो तुम पर कोई गलबा नहीं पा सकता, तुम ही गालिब रहोगे। और लेकिन अगर अल्लाह अपनी मदद छोड़ दे तो कोई है अल्लाह के अलावा जो तुम्हारी मदद कर सके उसके तो फिर क्या करना चाहिए, बस अल्लाह ही पर मोमिनीन को तवक्कुल करना चाहिए। और अल्लाह की मदद, जैसे जंगे ओहद में, जंगे बदर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के सिर्फ असबाब तो बहुत थोड़े थे, लोग भी बहुत, मैन पावर भी बहुत थोड़ी थी, सिर्फ 313 लोग थे, और इन कॉन्ट्रास्ट टू 1000 पीपल। और जंगे ओहद में भी सिर्फ 1000 में से 700 लोग बचे थे, इन कॉन्ट्रास्ट टू 3000 पीपल, और उनके पास जंगी जहाज, जंगी सामान भी बहुत ज्यादा था। लेकिन अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इरादा भी किया, मशवरा पहले किया, फिर पक्का इरादा किया, और फिर जब जरहा पहन ली तो जब सहाबा ने कहा कि नहीं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपकी जैसे कहते हैं हम मदीना के अंदर ही रह के जंग करते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि ये किसी नबी के लिए के लायक नहीं कि जब वो एक दफा जरा पहन ले तो उसको उठा दे। यही बात की गई कि फिर जब आप पक्का इरादा कर लें तो फिर उस पर जमे रहें, फिर अल्लाह की जात पे भरोसा करें, और मोमिनीन को अल्लाह की जात ही पर भरोसा करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब आप अल्लाह ताला की जात पे भरोसा करके आपने वो इसी फिर मैदान के लिए निकले, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ क्या अपने असबाब पर वो किया था, फिर अनदर स्टेप क्या होता है, फिर अल्लाह ताला से दुआएं मांगी। जंगे बदर में भी और जंगे उहद में भी अल्लाह ताला के से बहुत ज्यादा दुआएं में मांगी। और यहाँ पर अल्लाह ताला की अजीम कुदरत का बयान है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह कमजोर नहीं है, अल्लाह जिसकी मदद करते वो गालिब आकर ही रहता है। और अगर वो अल्लाह ताला अपनी मदद छोड़ दे तुमको तो फिर तुम क्या करो, एहसान करने वालों से अल्लाह ताला मोहब्बत रखता है, तो अपने काम करने चाहिए, अल्लाह ताला के ऊपर भरोसा करना चाहिए, अल्लाह ताला की मदद आए ही आए, ऐसा हो नहीं सकता कि फिर अल्लाह ताला की मदद ना आए। वह माँ, और नहीं है, नहीं लाइक काना, और नहीं है लाइक ये काना, ये ली नबीन, किसी नबी के लिए, देखिए किसी भी नबी के लिए, अन या गुल्ला, गैन लाम लाम रूट लेटर्स हैं कि खयानत करे, गल कहते हैं गैन लाम लाम खयानत को, मन, और जो कोई यगलुल खयानत करेगा या अति ले आएगा बीमा उस चीज को, देखिए याती के बाद भी आया है तो यहाँ पर इसलिए आएगा का मतलब आएगा लाएगा, लाने की बजाय आने के मतलब में आते हैं। और नहीं लाइक किसी नबी को कि वो खयानत करे, और जो कोई खयानत करेगा ले आएगा उस चीज को, गल्ला
उस खयानत को यौमल क़यामती, क़यामत के दिन, सुम्मा फिर, तुवफ़्फ़ा पूरा पूरा दिया जाएगा, कुल्लू हर नफ्सिन जी को, मा जो कसबत कमाई की उसने। देखिए नफ्सिन फेमिनिन है तो इसीलिए भी कसबा की बजाय कसबत आया है, फेमिनिन देता जो है फेमिनिज्म की है। वहुम और वो ला युज़लमून नहीं जुल्म किए जाएंगे। इस आयत में जो है अल्लाह ताला ने फरमा दिया किसी नबी के लिए ये लायक ही नहीं है कि वो खयानत करे। तो खयानत किसी के दिल में क्या है, किसके गरज आना, यही है ना खयानत होना। तो माले गनीमत की खयानत भी हो सकती है। तो किसी नबी क्या खयानत होगी, किसी के नबी के बारे में क्या खयानत हो सकती है कि अल्लाह ताला का पैगाम उस नबी ने पूरा ना पहुंचाया, ये खयानत है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि किसी नबी के ये लायक ही नहीं है कि वो अल्लाह ताला के मैसेज में खयानत करे, कि अल्लाह ताला ने जो उसको बयान करने का कहा है वो किसी भी कोई भी मुश्किल टास्क आ जाए तो वो उसमें खयानत कर जाए या वो उस बात को छुपा जाए। किसी नबी के ये लायक नहीं कि वो कि वो हक बात करना उसके लिए मुश्किल होता है, लेकिन कि किसी नबी ने ऐसा नहीं किया कि कभी कोई मुश्किल टास्क हो और हक की बात को, अल्लाह ताला के पैगाम को पूरी तरह ना पहुंचाया हो या खामोशी इख्तियार कर दी हो। हाँ, बंदे से इंसान ऐसा एक्सपेक्ट कर सकता है कि कोई मुश्किल टास्क आ जाए या कोई मुश्किल सवाल इंसान से कर दिया जाए तो वो खामोशी इख्तियार कर ले, ये खयानत है, राइट। लेकिन कोई नबी के इस लायक नहीं है कि कोई नबी ऐसी बात करे। तो ख्वाह किसी को पसंद हो या ना हो, नबी ने अल्लाह का पैगाम पूरी दयानतदारी के साथ पहुंचाना, ये हर नबी के लायक है कि वो पूरे का पूरा पैगाम अल्लाह ताला का पहुंचाए। तो सहाबा कराम से जो गलती हुई, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल से माफ ना करते और ज्यादती माफ ना करे तो क़यामत के सामने तो वो खुद ही आ जाता। बेहतर जो है तेरा रब किसी पर जुल्म नहीं करता, राइट। इंसान के लिए सिर्फ जाहिर इखलाक का ही काफी होना नहीं है, इसके लिए ये बेहतर है कि जो उसके अंदर इखलाक में छुपी बात है वो उसको बाहर निकाले, क्योंकि वो अल्लाह से तो छुपा सकेंगे लेकिन क़यामत में दुनिया वालों, अल्लाह से तो नहीं छुपा सकते, दुनिया वालों से तो छुपा लेंगे। तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसको जामिन ले आएगा, जाहिर कर देगा। यही बात यहाँ पर बताई गई है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला जो भी इंसान दिल में बात छुपाता है, हर चीज को पूरे का पूरा, जिसके दिल में कोई बात होती है उसके अमल का पूरा बदला क़यामत में उसको दे दिया जाएगा और किसी पर भी जर्रा बराबर भी जुल्म ना किया जाएगा। क्या फापस मिन, जिसने इत्तबा की, रिदवान रजामंदी की, अल्लाह की कमम माने का माने मन उस शख्स के बा जो फिर आया 20 सात सखातिन सीन खातो गुस्से के, मीनल्लाही अल्लाह के पास से, वमअवाहु और जगह उसकी जहन्नम दोज़ख है, व बिसा और बहुत ही बुरा है अलमसीर फिर जाने की जगह। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो कोई, जिसने पैरवी की अल्लाह की रजा पाने की, जिसने इत्तबा की, पैरवी की, तो अल्लाह तो मानिंद उस शख्स के फिर वो उस कमन मानिंद उस शख्स की तरह मुर्तकिब खयानत का हो सकता है, बेसखतिन की, जिसने यानी कि जिसने अल्लाह की रजा की पैरवी की, तो वो उस शख्स की मानिंद तो नहीं हो सकता कि जिसने खयानत की और वो अल्लाह के गजब के साथ लौटा, जिसका ठिकाना जहन्नुम है, जो कि बहुत ही बुरी जगह है। ठीक है, हम उनके लिए दरजातुन दर्जे हैं, इन वल्लाह अल्लाह के पास, वल्लाहु और अल्लाह ताला बसीरुम खूब देखने वाला है, बीमा साथ उस चीज के जो या अमलुना वो अमल करते हैं। यानी कि अल्लाह ताला के पास सबके दर्जे हैं, कि अगर जहन्नुम के भी दर्जात हैं और जन्नत के भी दर्जात हैं। जिसने खयानत की अल्लाह ताला की, उसके पास जो है अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो अल्लाह ताला के गजब के साथ फिर आएगा क़यामत के दिन, और उसके जहन्नुम उसका ठिकाना है, जो कि बहुत बुरा ठिकाना है, और अल्लाह के पास दर्जात हैं और अल्लाह ताला खूब देखने वाला है उस चीज को जो वो अमल करते हैं। लकद अलबत्ता तहकीक
من اللہ، یہ میم نون نون روٹ لیٹرز ہیں. من کہتے ہیں احسان کو، یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. اللہ اللہ احسان کیا، من احسان کیا اللہ اللہ نے. اللہ تعالیٰ کی صفات میں بھی آتا ہے نا یا حنان یا منان، تو احسان کرنے والے. المؤمنین اللہ اوپر، المؤمنین ایمان والوں کے، جب بعثا بھیجا فیہم اس میں رسولن ایک پیغمبر، من انفسہم انہی میں سے، یتلو پڑھتا ہے علیہم ان پر، آیاتی ہی اپنی آیات، ویزکیہم اور پاک کرتا ہے ان کو، ویعلمہم اور سکھاتا ہے ان کو، الکتابہ کتاب، والحکمت اور حکمت، اور ان اگر کانو تھے وہ، من قبل پہلے اس سے، البتہ فی میں، ضلال گمراہی میں، مبین بہت واضح. اب یہ آیت میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا ہمیں ڈسکرائب کرنے میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم آج کا لیسن ادھر آیت نمبر 163 تک ہی رکھتے ہیں، اور یہ آیت ہم نیکسٹ ٹائم پھر دوبارہ یہاں 164 سے شروع کریں گے. تو آج ہم نے جو ہے بہت سارے لیسنز ہم نے آج کے لیسن میں سیکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لیسنز کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہے بہترین مسلمان بنائے، اور بہترین ہماری بھی اصلاح جو ہم ساتھ ساتھ کرتے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے بہترین عمل کرنے والا بنا دے، تاکہ ہمارا ٹھکانہ بھی جنت ہو. آمین ثم آمین. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.